अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होने से कबल ही लोग जैसे रमज़ानुल मुबारक की तैयारियां ज़ोर शोर से शुरू कर देते हैं, इसी तरह रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले लोग इस माह मुबारक में ज़कात देने के लिए भी कमर बस्ता हो जाते हैं। और हमारे यहाँ अब ये आम रिवाज बन चुका है कि रमज़ानुल मुबारक में ही ज़कात निकाली जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी पहलू पर रोशनी डालेंगे कि क्या ज़कात देने का हुक्म खास रमज़ानुल मुबारक के लिए है। लोग क्यों रमज़ानुल मुबारक में ही ज़कात देने को तरजीह देते हैं। दोस्तों, मुआशरे में दौलत की वही हैसियत होती है जो इंसानी जिस्म में खून की। अगर ये सारा खून दिल यानी मालदार तबके में जमा हो जाए तो पूरे आज़ाए जिस्म यानी अवाम को मफलूज कर देने के साथ साथ खुद दिल के लिए भी मुज़र साबित होगा। अगर एक तरफ मुफलिस तबका नादारी के मसाइब से दोचार होगा तो दूसरी तरफ साहिब सरवत तबका दौलत की फरावानी से पैदा होने वाली अखलाकी बीमारियां मसलन आयाशी, आराम कोशी और फिक्र आखरत से गफलत का शिकार हो जाएगा। और ऐसी सूरत में इन दोनों तबकों में हसद और हकारत के अलावा कोई और रिश्ता बाकी न रहेगा। ये कशीदगी बढ़ते बढ़ते दुश्मनी में बदल जाएगी और मुआशरे का निज़ाम खराब करने का सबब बनेगी। इसी चीज के पेश नजर जब ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की इस्लामी रियासत के क़याम की बुनियाद रखी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फौरन ये आयात नाजिल फरमाई, आप उनके अम्वाल में से सदका ज़कात वसूल कीजिए कि आप इस सदक़े के बाइस इन्हें गुनाहों से पाक फरमा दें। ज़कात दीन इस्लाम का चौथा और बुनियादी रुकन है। इसका मुनकिर दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। इसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान करीम में नमाज के साथ ज़कात का जिक्र 82 मकामात पर किया गया है। ज़कात के लग़वी मायनी है पाक होना, बढ़ना, नशोनुमा पाना, जबकि शरई इस्तिलाह में साहिब निसाब का अपने मखसूस माल को खास शराइत के साथ खास शरह के मुताबिक अदा करना ज़कात कहलाता है। इसलिए जो इंसान ज़कात अदा करता है वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक न सिर्फ अपने माल को पाक कर लेता है बल्कि अपने दिल को भी दौलत की हवस से पाक करता है। अदायगी ज़कात से उसे ये एहसास होता है कि जो दौलत वो कमाता है वो दर हकीकत उसकी अपनी मलकियत नहीं बल्कि अल्लाह ताला की दी हुई अमानत है। जब इंसान दौलत जैसी नेमत अल्लाह ताला के हुक्म पर खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसके ईसार की कदर करते हुए उस खर्च शुदा माल को अपने जिम्मे कर्ज करार देता है और वादा फरमाता है कि बंदे का ये कर्ज वो कई गुना बढ़ाकर वापस करेगा। जैसा कि सूरतुल तगाबिन में इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा, अगर तुम अल्लाह को इखलास और नेक नियति से अच्छा कर्ज दोगे तो वो उसे तुम्हारे लिए कई गुना बढ़ा देगा और तुम्हें बख्श देगा और अल्लाह बड़ा कदर शनास है, बुर्दबार है। यानी ज़कात की अदायगी इंसान के लिए आखिरत की नेमतों के हुसूल और अज़ाब जहन्नम से निजात का जरिया है जिससे बढ़कर कोई नेमत नहीं हो सकती। ज़कात उन लोगों पर फर्ज है जिनके पास एक खास मिकदार में सोना, चांदी, रुपया पैसा या सामान तिजारत हो। इस खास मिकदार को निसाब कहते हैं। मुख्तलिफ अशिया का निसाब होता है जैसे कि सोना 7.5 तोले यानी 87.48 ग्राम और चांदी 52.5 तोले यानी 612.36 ग्राम। ज़कात किसी माल पर उस वक्त वाजिब होती है जब उसे जमा किए हुए पूरा 1 साल गुजर चुका हो। ज़कात किन लोगों की दी जाए, इस हवाले से कुरान हकीम की रूह से बनाए गए 8 मसारिफ में सबसे पहले अपने गरीबों मुस्तहिक रिश्तेदारों, पड़ोसियों, मिलने वालों, अपने हम पेशा, अपने शहर वालों और बाद में दूसरे लोगों को ज़कात दी जाए। इसके अलावा खुददार, सफ़ेद पोश और गैरतमंद लोग जो नादारी के बावजूद किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, उनको तरजीह देनी चाहिए। दोस्तों, ज़कात से न सिर्फ माल पाक होता है बल्कि ज़कात से माल में बरकत पैदा होती है। इसके अलावा नादार और मुफलिस लोगों की मदद होती है। यहाँ तक कि ज़कात अदा करने वालों को अल्लाह ताला माल की मोहब्बत और हिर्स जैसी रूहानी बीमारियों से महफूज रखता है और इंसान बखीली और कंजूसी जैसे गुनाहों से बचा रहता है। माल की नेमत की वजह से इंसान के दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करने का जज्बा पैदा होता है
اب بات کی جائے رمضان المبارک کے زکوٰۃ سے تعلق کی، تو رمضان المبارک کے شروع ہوتے ہی انسانوں میں ذہنی، ایمانی اور اعمالی اعتبار سے بہت سی خوشگوار تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ ہمارے ارد گرد کے معاشرے میں امن و امان، باہمی ہمدردی اور اخوت و بھائی چارگی کی ایک عجیب فضا قائم ہوتی ہے۔ چنانچہ اسی مہینے میں عام طور پر اپنے اموال کی زکوٰۃ نکالنے کا دستور ہے۔ اگرچہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا براہ راست رمضان المبارک سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ زکوٰۃ کے وجود اور اس کی ادائیگی کا تعلق اس کے متعین نصاب کا مالک بننے سے ہے۔ لیکن چونکہ رواج ہی یہ بن چکا ہے کہ رمضان المبارک میں اس کی ادائیگی کی جاتی ہے، تو عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم خاص رمضان المبارک کے مہینے کے لیے ہے، جبکہ اسلام میں ایسا کوئی حکم صادر نہیں کیا گیا۔ دوستوں، زکوٰۃ سال میں ایک ہی دفعہ ادا کرنا فرض ہے۔ اس کے لیے یکم شت بھی ادائیگی کی جا سکتی ہے اور تھوڑی تھوڑی رقم وقتاً فوقتاً بھی زکوٰۃ کی نیت سے ادا کی جا سکتی ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے میں زیادہ تر لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی کو ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ اس مقدس مہینے میں ہر نیک عمل کا اجر 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ دوستوں، اسلامی عبادات و معاملات اور اخلاق حکمت سے خالی نہیں ہے۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ یا حج، کسی بھی فریضے کو لے لیجیے، ہر عبادت نہ صرف روحانی بلکہ معاشرتی اعتبار سے بھی انسانیت کے لیے فوز و فلاح کی ضامن ہے۔ انہی عبادات میں سے رمضان المبارک کے مہینے میں ادا کی جانے والی عبادات کا جائزہ لیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ ماہ مقدس اپنے دامن میں کس قدر فیوز و برکات سمیٹے ہوئے ہے۔ رمضان المبارک میں اہل ایمان روزے رکھ کر تقویٰ کے حصول کی سعی و جد و جہد کرتے ہیں۔ راتوں کا قیام، قرآن مجید کی تلاوت اور ہر طرح کی کبیرہ صغیرہ گناہوں سے اجتناب اور نیکیوں کے حصول میں سبقت، زکوٰۃ و فطر کے علاوہ عام صدقات و خیرات بھی کرتے ہیں۔ ویسے تو عام مسلمان سارا سال صدقات و خیرات کرتے رہتے ہیں اور بہت سے اہل ایمان دیانتداری کے ساتھ اللہ کا حق یعنی زکوٰۃ بھی ادا کرتے رہتے ہیں، لیکن اس ماہ مبارک میں کسی بھی نیک عمل کا ثواب بہت زیادہ بڑھا کر دیا جاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ ایسی برکتوں والا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس مہینے میں کسی نفل نیک عادت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا قرب تلاش کرے گا تو اسے اس نفل عبادات کا اتنا ثواب ملے گا جتنا دوسرے مہینوں میں فرض کے ادا کرنے کا ثواب ملتا ہے، اور جس نے اس مہینے میں فرض کو ادا کیا تو ایک فرض کے ادا کرنے کا اتنا ثواب ملتا ہے جتنا کہ دوسرے مہینوں میں 70 فرضوں کے ادا کرنے سے ملتا ہے۔ اور یہ صبر کا مہینہ ہے، اور یہ ایسا مہینہ ہے جس میں مومن کی روزی بڑھا دی جاتی ہے۔ حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام رمضان میں تیز آندھیوں سے بھی بڑھ کر صدقہ و خیرات فرمایا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ ثواب حاصل کرنے کی نیت سے زکوٰۃ جیسے فرض کی ادائیگی کو ترجیح دیتے ہیں۔ لیکن یہاں یہ بات ذہن نشی کر لینی چاہیے کہ زکوٰۃ واجب ہونے کا تعلق زکوٰۃ کا سال مکمل ہونے سے ہے، نہ کہ رمضان المبارک سے۔ یعنی جس شخص کی ملکیت میں پہلی مرتبہ جس وقت نصاب کے برابر مال آئے، چاند کی تاریخوں کے اعتبار سے ٹھیک اس کے 1 سال بعد اگر اس کے پاس نصاب کے برابر یا اس سے زیادہ مال موجود ہو تو زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے، خواہ وہ کوئی بھی مہینہ ہو۔ لہٰذا حسابات میں اس کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ البتہ رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں زکوٰۃ کا سال پورا ہونے کے باوجود رمضان المبارک میں ادائیگی کی جا سکتی ہے۔ دوستوں، امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔